एग्रीकल्चर रिसर्च, ये ADP नंबर है 2542, रिवैम्पिंग ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च इन पंजाब। सर उसके लिए आपने रखा था 49 अरब। यूटिलाइजेशन क्या है सर, ये आपकी बुक कह रही है जून 26 तक 8 करोड़ 50 लाख। सर इंतहाई शर्मनाक बात है। आगे चलें सर। नहीं सर मैं दिला रहा हूं सर। जनाबे चेयर, अगर इनका इतना ही कामयाब वो है अपना किसान कार्ड, 9 अरब रखा है, 7 अरब यूटिलाइजेशन है सर। और उस 7 अरब के लिए भी वो एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां नहीं होती सर कि सानू पैसे जमा करो हम आपको उमरा कराते हैं, पैसे जमा करो हम आपको मोटरसाइकिल देंगे, कीमती इनामात देंगे। आज तक आप बहुत पुराने इस हाउस के मेंबर हैं, बयानदारी से बताएं कभी गवर्नमेंट ने भी इस तरह के ओछे हथकंडे करती हैं? और ये लोग कर रहे हैं कि जी आप पैसे जमा कराएं हम आपको उमरा करवाएंगे, आप पैसे जमा कराएं किसान कार्ड के हम आपको मोटरसाइकिल देंगे, आप पैसे जमा कराएं हम आपको कीमती इनामात देंगे। जनाबे चेयर, ये न्यू जनाबे चेयर, अच्छा चीफ मिनिस्टर हाई पावर अगेन, उसके लिए 9 अरब रुपया रखा हुआ है सर। 9 अरब रुपया आपने हाई पावर ट्रैक्टरों के लिए भी ADP में रखा सर, वो कौन लेगा? अच्छा मिनिस्टर साहब, आपकी वसात से चेयरमैन साहब कहूंगा ये बताएं, इस ADP में मुझे नहीं नजर आया कि पिछले साल जो पैसे रखे थे ट्रैक्टर और हाई पावर ट्रैक्टर्स के, उसकी यूटिलाइजेशन कितनी है? सर बात यह है कि आप अवाम को बेवकूफ और काश्तकार को बेवकूफ बना रहे हैं सर। अब देखें ज़राअत के हालात पे, मैं अब ये तो ADP की बातें हो गई सर, मैं ज़राअत के हालात की बात कर रहा हूं। जनाबे चेयरमैन, आपका इकोनॉमिक सर्वे जो था उसने लास्ट ईयर कहा था कि जी हमारी ग्रोथ है 0.56% एग्रीकल्चर, 0.5%। अब अगेन मैं क्वेश्चन आप पे ही करूंगा, ये जितने मेंबरान मौजूद बैठे इन पे करूंगा। इस साल उसने ग्रोथ जाहिर कर दी है जी 1.53। मैं जहां चैलेंज करके कह रहा हूं, जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि कोई बंदा मुझे यहां आके हाउस में खड़ा होकर बता दे कि पिछले 3 सालों में ज़राअत तबाह हुई है कि ज़राअत आगे बढ़ी है। ज़राअत का सत्यानाश हुआ है, काश्तकार का माशी कत्ल हुआ कि काश्तकार के साथ काश्तकार का तो खाना पीना आपने उनके नवाले छीन लिए। तो आप ये देखें, घोरक धंधा अपना देखें कि इक़्तिसादी रिपोर्ट में आपने कहा 1.56। ओ भाई कोई एक फसल का नाम बताएं, किसी एक फसल का नाम ये सारे लोग बता दें, मैं इन सबको मेरे बाद जिस मर्जी को टाइम दे दें, मैं उसको मेरे साथ चैलेंज करें। सर गुजारिश ये है 2023 के अंदर सर हमारा एग्रीकल्चर ग्रोथ था 6.40। सर अब क्या आ गया है 1.28 के। मिनिस्टर साहब तुसी इतना करो, तुहानू की पता है ज़राअत की हुंदी। अच्छा सर, अर्ज ये है जनाबे चेयर, जो हमारी इंपॉर्टेंट क्रॉप्स थी, जनाबे चेयर सुन लीजिएगा, जनाबे चेयर जो हमारी इंपॉर्टेंट क्रॉप्स थी उनका हमारा था ग्रोथ थी 10.86% और वो ग्रोथ आ गई है 1.44 के ऊपर। जनाबे चेयर जो हमारी आम फसलें थी उनकी ग्रोथ थी सर जनाब 70.8%, वो आ गई है 0.65% के ऊपर। जनाब गंदम के ऊपर तो मैंने आपको पहले बताया कि गंदम के टारगेट थे 30 लाख मेट्रिक टन। 30 लाख मेट्रिक टन से इनकी सो कॉल्ड जो कंपनियां थी, सो कॉल्ड कंपनियां, इतनी नालायक नहल पॉलिसी थी कि वो 30 लाख से टारगेट किए गए 10 लाख टन मेट्रिक टन। 10 लाख के बावजूद आज मैं जिम्मेदारी से यहां कह रहा हूं कि सिर्फ गवर्नमेंट के पास गंदम इकट्ठी हुई है 6 से 7 लाख। अब ये जरी सूबा है, यहां बैठ के गुन गाए जाते हैं, यहां बैठ के बड़े कसीदे पढ़े जाते हैं, हमारी मैडम बड़े कसीदे पढ़ती हैं, ये सारे जितने अब वर्ड में गैर पार्लिमानी यूज नहीं करूंगा, आप समझ गए तो ठीक है, नहीं तो इनको समझ आ गए। अच्छा जनाब आगे आ जाएं, आप फिर काश्तकार हैं जनाबे चेयरमैन। कॉटन को हम कहते थे जी वाइट गोल्ड है, उस वाइट गोल्ड का आपने जो सत्यानाश कर दिया जनाब,
آج سے چند سال پہلے ہی اس کی گروتھ ہوتی تھی، اس کی 1 کروڑ سے اوپر گانٹ اس کی ایوریج پروڈکشن ہوتی تھی. آج وہ پروڈکشن 5 ملین پہ آ گئی ہے سر، اور آج ہم امپورٹ شروع کر دی ہے. جناب وہ وائٹ گولڈ آپ کا کہاں گیا؟ اس وائٹ گولڈ سے صرف زمیندار غریب کاشتکار نہیں گیا، اس سے آپ کا جنر چلا گیا، اس سے آپ کا ٹیکسٹائل چلا گیا، اس سے آپ کی ایکسپورٹ چلی گئی، اور ہزاروں مزدور جو ہے وہ بے روزگار ہو گیا جناب چیر. اور اب آپ بڑی خوشی سے بتا رہے ہیں، اور آپ ہاں ماشاءاللہ آپ لوگوں کے آج کل ان کے ٹرمپ کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں، اور یہ امریکہ کے سب سے بڑے کاٹن امپورٹر ہیں. انتہائی شرمناک بات ہے کہ جو زرعی ملک ہے، جو گرین اکانومی ہے، اس میں یہ امریکہ اور برازیل کے سب سے بڑے امپورٹر کاٹن کے امپورٹر ہیں. جناب چیر ہاں آگے کماد آ گیا سر، گنا جس کو کہتے ہیں شوگر کین سر، ہاں اس کے اندر ان کی بہت گروتھ ہے سر. اس کے اندر گروتھ یہ ہے کہ جتنے ایریے تھے کاٹن ایریے، ان کو سب کو رائیونڈ شریف اور زرداری شریف نے وہاں اپنی ملیں انسٹال کر دی ہیں. میرے ضلع کے اندر 3 اہل رائیونڈ شریف کی ملیں انسٹال ہوئی ہیں یہاں سے، پنجاب سے. اچھا سر، وہ ہو کیا رہا ہے؟ چینی ایک ایسی چیز ہے، کیونکہ یہ مافیا کی ہے نا جی، چینی 1 سال کے اندر ایکسپورٹ ہو رہی ہے، اسی سال کے اندر امپورٹ ہو رہی ہے. واٹ اے ونڈرفل سر، کیا آپ کی پلاننگ ہے، کیا آپ کے محکمے ہیں، کیا آپ کے سسٹم ہے جناب چیر، کہ چینی، کیونکہ مافیا کی چینی ہے، جانے کے بھی پیسے آنے کے بھی پیسے. سر آلو والے منسٹر ادھر نہیں بیٹھے سر، آپ آلو کے کاشتکار ہیں، کیونکہ آپ جو اسپیکر صاحب ہیں وہ بھی. سر دیانتداری سے بتائیں کہ آلو آپ نے جانوروں کو ڈالے کہ نہیں ڈالے؟ آلو کا کیا اثر ہوا؟ کوئی دیانتداری سے بات کر لیں. آپ ایک منصب پہ بیٹھے ہیں کہ آلو کی جو تباہی ہوئی وہ دیکھ لیں. سٹرس والے یہاں سرگودا والے بیٹھے ہوں گے سر ٹکے ٹوکری کر کے لوگوں نے بیچے ہیں سر. آگے جناب اسپیکر، ہماری کتنی افسوسناک بات ہے، کتنی شرمناک بات ہے کہ ہم ایگریکلچر کنٹری ہیں، اور ہم خودنی تیل جو ہے پیٹرولیم کے بعد سب سے زیادہ امپورٹ کا پیسہ جو ہم خرچ کرتے ہیں خودنی تیل پہ کرتے ہیں. جناب اس بجٹ کے اندر یہ جو ایگریکلچر کا بجٹ یا یہ جو گورکھ دھندا آپ نے دیا ہے، 47 سال ہو گئے ہیں آپ کو اس صوبے پہ حکمرانی کرتے ہوئے. سر تقریباً ایگریکلچر کی امپورٹ جو ہے 10 ارب ہے، اس میں سے 4 ارب روپیہ ہم خودنی تیل کی امپورٹ کرتے ہیں. سر یہاں کیوں نہیں سویابین ہو سکتی؟ یہاں کیوں نہیں سوری مکھی ہو سکتی؟ یہاں کیوں نہیں رایا ہو سکتا؟ سر میں جناب چیئرمین آپ کو اور ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، یہ تیسرا بجٹ ہے. 1 روپیہ یہ منسٹر صاحب یا ان کا فائنانس ڈپارٹمنٹ جو ہے جہاں لا کے ڈاکومنٹ لے کے آئے جس میں کاٹن ریسرچ کے لیے پیسہ رکھا ہو، ویٹ ریسرچ کے لیے پیسہ رکھا ہو، رائس ریسرچ کے لیے پیسہ رکھا ہو، مکی کی ریسرچ کے لیے. سر آپ کا کوئی ویژن ہی نہیں ہے، آپ کا کوئی ماس ہے کرپشن کے کوئی اور کوئی دھندا ہی نہیں ہے. ہاں آپ نے ستھرا پنجاب بنایا ہے، اربوں خربوں کی کرپشن آپ کے سامنے ہے. آپ کے ضلع میں بھی ہے، فیصل آباد میں